देखते देखते आ गया PSL 9 और इस बार ये सारी एक्साइटमेंट आप देख सकेंगे लाइव सिर्फ और सिर्फ ए स्पोर्ट्स पर एक्सक्लूसिवली। साइफर केस में बानिया PTI को 10 साल की सजा, शाहमूद कुरैशी को भी 10 बरस कैद काटना होगी। प्रोसिक्यूशन टीम झरा साबित करने में कामयाब, दोनों पर खुफिया मंदरजात आम करने का जुर्म साबित हो गया। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम खसूसी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने डियाला जेल में समाअत के बाद फैसला सुना दिया। अदालत के मुताबिक इस्तगासा के बाद जुर्म साबित करने के लिए ठोस सबूत मौजूद थे। बानिया PTI के कमरा अदालत में 342 का बयान रिकॉर्ड किया गया। जज ने पूछा, आसान सा सवाल है, साइफर कहाँ है? बानिया PTI ने कहा, मैंने बयान में यही कहा है कि मुझे नहीं मालूम। साइफर दफ्तर में था। इल्जाम लगाया कमर जावेद बाजवा की ईमेल पर साइफर चुराया गया था। पीट ग्राउंड जलसे में सिर्फ पेपर लहराया था, किसी मुल्क का नाम नहीं लिया। इसका मकसद कमर जावेद बाजवा को पैगाम देना था कि साजिश हुई तो तमाम प्लान जाहिर कर दिया जाएगा। साजिश की इब्तिदा अक्टूबर 2021 में फैज हमीद को तब्दील करने से हुई। कमर जावेद बाजवा ने कहा था, मीर जाफर और मीर सादिक कहना बंद करना होगा, खामोश ना हुए तो केस बनाए जाएंगे। बड़े खुश थे कि आपका कप्तान नहीं टूट रहा, आप तहम्मुल मिजाजी का मुजाहरा करें। आपका कप्तान हशाश बशाश है और 8 तारीख को जोक दर जोक निकल करके अपने आईनी कानूनी राय दही का इस्तेमाल करना, ये आप सब के लिए खान साहब का पैगाम है जो मैं आपको दे रहा हूँ। बानिया PTI हशाश बशाश हैं, सजा से फर्क नहीं पड़ा, खुश थे, पैगाम दिया कि वो नहीं टूटे। आजाद अदलिया के सामने अपील जाएगी तो वो बरी हो जाएंगे। अवाम मुश्तिल ना हो, 8 फरवरी को घरों से निकलकर वोट डालें। बैरिस्टर गौहर की डियाला जेल के बाहर गुफ्तगू, कहा शाहमूद कुरैशी के बयान रिकॉर्ड कराते हुए सजा सुनाई गई। ये सियासी बुनियादों पर किया गया केस था, मकसद उन्हें तोड़ना था, लोगों के दिलों से निकालना था। जज साहिब जा चुके हैं और भी हमें फैसले की कॉपी फराहम नहीं की गई। बैरिस्टर अली जफर ने कहा, सजा गैर आईनी और गैर कानूनी है, अपील में मुअत्तल हो जाएगी। कानून के तहत इस्लामाबाद हाईकोर्ट में फैसला चैलेंज करेंगे। मकसद इलेक्शन से पहले सजा देना था ताकि PTI की कारकुनों में मायूसी फैले। असद कैसर ने कहा, असद कैसर की कारकुनों से तवज्जो इलेक्शन कमीशन पर मरकूज रखने की अपील, कहा इलेक्शन में सबका एहतसाब होगा। जख्म खाने के बावजूद कौमी राज फाश नहीं किए। नवाज शरीफ के हारूनाबाद जलसे में खिताब, कहा एक बार नहीं 3 मरतबा वजारत उस्मा से हटाया, तमाशा बना दिया गया। ऐसे नुकसान हुए जिसकी कोई तलाफी नहीं। वालिद के जनाजे को मैं कंधा नहीं दे सका, वालिद को कब्र में नहीं उतार सका। बीवी के इंतकाल की खबर भी जेल में मिली। इतना बड़ा जख्म बर्दाश्त कर लिया गया लेकिन पाकिस्तान पर जख्म नहीं लगने दिया। जैसे इस शख्स को इक़्तिदार जाता नजर आया, पाकिस्तान पर हमला किया। साकिब निसार ने बानिया PTI को सादिक और अमीन का सर्टिफिकेट देकर मुल्क पर जुल्म किया। मुझे जेल भेजने वाले इस्तीफे देकर घर जा रहे हैं। आप चाहें या न चाहें, बानिया PTI तो इस इलेक्शन से आउट हैं। अब मुकाबला तीर और शेर के दरमियान है, कोई और नहीं रहा। बिलावल भुट्टो का RGA खान में खिताब, कहा नून लीग तासुर दे रही है। नवाज शरीफ 4थी बार वज़ीर आज़म बन चुके, मैं आपके लिए शेर के शिकार का बंदोबस्त करूंगा। सिर्फ पीपल्स पार्टी 3 नस्लों से आवाम के साथ है। आवाम की मुश्किलात का रायविंड वालों को अंदाजा नहीं। अगर वही नफरत की सियासत चाहते हैं तो बेशक अपना वोट आजाद उम्मीदवार किताब या बिल्ली को देकर जाया कर दें। सुना है मौलाना तो वोट मांगने भी नहीं आया तो भी आउट होंगे। कहा क्या कि बहुत ठंड है, बर्फबारी है, इंतखाबी मुहिम शुरू होगी। आज RGA खान में सूरज भी निकला है, मौसम भी बहुत अच्छा है। उनका क्या बनेगा जो ठंड और बर्फबारी की वजह से इलेक्शन नहीं लड़ना चाहते थे। एक पार्टी दिन रात बात करती है कि मुनाजरा कर लो। किससे मुनाजरा करूं मैं, जहां पर स्कूल के अंदर न डेस्क है न पेन है, दाखिला मिलना तो दूर की बात, कोई स्कूल छत कुछ नहीं। मैं कहता हूं कि बुलाएं मुझे, मुनाजरा भी हो जाएगा, मुकाबला भी हो जाएगा, मवाजना भी हो जाएगा। हेर फेर नहीं, सिर्फ शेर। एक पार्टी दिन रात कहती है कि हमसे मुनाजरा कर लो,
کس سے مناظرہ کر لو؟ جہاں اسکول میں بچوں کے پاس ڈیسک نہیں ہے، شہباز شریف کا لاہور میں خطاب، بولے پانی کراچی میں نہیں ملتا، یہاں تو سڑکیں بھی دھوئی جاتی ہیں، لاہور میں سڑکیں صاف کرنے کے لیے ٹینکرز پانی لاتے ہیں، نواز شریف وزیر اعظم بنے تو کراچی میں پانی ٹینکرز نہیں نلکوں میں آئے گا۔ ملک کے حالات برے ہیں، اسلام آباد والوں کو کچھ پتہ نہیں، ہم عوام کی خواہشات کے مطابق پاکستان کو بدلیں گے۔ سابق صدر آصف علی زرداری کا کوہٹا میں خطاب، کہا مجھے کوہٹا کے پہاڑوں سے بھی پیار ہے، گیس نہ ہونے کی وجہ سے یہ جنگل گنجے ہو رہے ہیں۔ آصفہ بھٹو کی قیادت میں بدین میں انتخابی ریلی، خطاب میں کہا ہم نے دل کے علاج کے لیے NICVT بنایا، بچوں کے لیے چائلڈ فاؤنڈیشن، کڈنی کے علاج کے لیے SIUT بنایا، اقتدار میں آ کر مزدور کارڈ، یوتھ کارڈ دیں گے، گھر بنا کر دیں گے، تنخواہ دگنی کریں گے۔ 8 فروری کو تیر پر مہر لگا کر بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنائے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا سائفر کیس پر آزاد اور غیر جانبدار کمیشن بنانے کا مطالبہ، کہتے ہیں بانیہ PTI اور شاہمود قریشی کو سائفر کیس میں سزا پر افسوس ہے، سماعت کھلی عدالت میں ہونی چاہیے تھی تاکہ انصاف کے تقاضے پورے ہوتے، سائفر کیس کے حقائق پوری قوم کے سامنے آنے چاہیے، پہلی بار ہوا ہے امریکی مداخلت سرکاری حلقوں میں زیر بحث آئی، PTI قیادت کو فیصلے کے خلاف اپیل کا حق حاصل ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی کے چیئرمین جہانگیر ترین نے کہا جو کیا وہ بھگتنا پڑے گا، اللہ سب کو ہدایت دے کہ غیر قانونی کام نہ کریں۔ کیا آج ہی سزا کا اعلان کرنا چاہیے؟ تیز رفتاری سے لگتا ہے سارے فیصلے آج ہونے ہیں۔ توشہ خانہ کیس کی سماعت میں بانیہ PTI کا احتساب، عدالت کے جج محمد بشیر سے مکالمہ، کہا آپ نے ہماری حق دفاع ختم کیا، گواہوں پر خود جرا کرنا چاہتا تھا، گزارش ہے کہ ہمارا حق جرا بحال کیا جائے، جھوٹے گواہوں کو بے نقاب کرنا تھا، اہلیہ کو توشہ خانہ کیس میں زبردستی گھسیٹا گیا، میرے اوپر جو الزام ہے میرے خلاف جھوٹے گواہوں کو پیش کیا گیا، عدالت نے بشرا بی بی کا 342 کا بیان قلمبند کر لیا، بانیہ PTI کا بیان آج ریکارڈ کیا جائے گا۔ بانیہ PTI کے وکلاء کی جانب سے حق جرا بحال کرنے کی درخواست مسترد کر دی گئی۔ دوران سماعت احتساب، عدالت کے جج محمد بشیر کی طبیعت ناساز، سماعت میں 6 بار وقفہ کیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے توشہ خانہ اور 190 ملین پاؤنڈ کیس میں جیل ٹرائل کے خلاف بانیہ PTI کی درخواستیں خارج کر دی۔ بانیہ PTI کی سزا پاکستانی عدالتوں کا معاملہ ہے، ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کا پریس بریفنگ میں کہنا تھا کہ سابق وزیر اعظم کے خلاف کیس کو دیکھ رہے ہیں، یہ قانونی معاملہ ہے، جمہوری اصولوں اور قانون کی حکمرانی کے احترام کا مطالبہ کرتے رہتے ہیں، دنیا بھر کی طرح پاکستان میں انسانی حقوق کے احترام کا مطالبہ کرتے رہتے ہیں، امریکہ پاکستان میں صاف اور شفاف الیکشن دیکھنا چاہتا ہے، پاکستان میں الیکشن کا عمل مانیٹر کریں گے۔ سبی میں جنار روڈ پر دھماکہ، 4 افراد جاں بحق، 5 زخمی، دھماکے کے وقت PTI کی ریلی گزر رہی تھی، پولیس کا کہنا ہے کہ دھماکہ موٹر سائیکل میں نصب بارودی مواد کا تھا، پولیس نے علاقے کو گھیرے میں لے کر سرچ آپریشن کیا، الیکشن کمیشن کا سبی دھماکے کا نوٹس، فوری رپورٹ طلب کر لی، PTI کی مذمت، کارکنوں کی شہادت پر گہرے دکھ کا اظہار، کہا دھماکہ انتخابات پر ڈاکے کا ماحول پیدا کرنے کی مترادف ہے، ریلی پر حملہ نگراں حکومتوں کی ناکامی ہے۔ دہشت گردوں نے خودکش بمباروں کے ساتھ مت شکلپور میں حملہ کیا، قانون نافذ کرنے والے اداروں نے حملہ کامیابی سے پسپا کر دیا، ISPR کے کہنا ہے فائرنگ کے تبادلے میں فورسز کے 4 اہلکار شہید ہوئے، مربوط انداز میں جوابی آپریشن میں 3 خودکش بمباروں سمیت 9 دہشت گرد مارے گئے، کارروائی کے دوران 2 بے گناہ شہری بھی شہید ہوئے، سیکیورٹی اہلکاروں کا دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بھرپور عزم کا اعادہ، ISPR کے کہنا ہے کہ فورسز دیر پا امن و استحکام کے لیے قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ کھڑی ہے۔ کراچی میں بادل برس پڑے، ناظم آباد، سائٹ ایریا، FB ایریا، صدر سمیت مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش،
मुल्क के बलाई इलाकों में बर्फबारी, स्कर्दू में रास्ते बर्फ से ढक गए। सवात के सयाहती मकामात पर 400 फैली बर्फ ने नजारे सहर अंगेज कर दिए। मानसेरा और एबटाबाद में दरख्तों और पौधों ने भी बर्फ की चादर ओढ़ ली। शांगला में भी हर तरफ सफेदी। नवाज शरीफ का सियासी नुकसान तो पूरा हो गया। नवाज शरीफ की सजा पर मिठाई बांटने वाले को सजा हो गई। मरीम नवाज का हारूनाबाद में खिताब, कहा यह सियासी मुकदमा है, ना पीटीआई सियासी जमात। इस जमात से दहशतगर्दों जैसे सलूक होना चाहिए। नवाज शरीफ ने कौम की खातिर को जाती नुकसान उठाए, जो जुल्म हुआ सह लिया। कौम वतन मिट्टी के साथ गद्दारी नहीं की। नवाज शरीफ ने आपका सर झुकने दिया, न कभी झुकने देगा। अपनी नाकामी देखकर, अपनी हार देखकर पीपल्स पार्टी वाले दहशतगर्दी पर उतर आए हैं। 3 माह में हमारे 6 मासूम साथियों को शहीद कर दिया। अपनी नाकामी देखकर पीपल्स पार्टी वाले दहशतगर्दी पर उतर आए। हमने लड़ाई का फैसला कर लिया, तो तुम्हें छुपने की जगह नहीं मिलेगी। एमक्यूएम रहनुमा मुस्तफा कमाल के कराची के इलाके औरंगी टाउन में कारकुनों से खिताब, हमने हराम नहीं कमाया जो हमें मरने से डर लगता हो। अपने गुंडों को लगाम दो, हम लड़ना खूब जानते हैं मगर लड़ना नहीं चाहते। हमें लड़ाई पर मत उकसाओ। पीपी वालों, हम शहीदों के वारिस हैं, तुम गोली या मौत से नहीं डरा सकते। एमक्यूएम के वफ्द की गवर्नर सिंध कामनी टिसूरी से मुलाकात, नाज़िमाबाद में कारकुन के कत्ल और तसादुम से मुतालिक आगाह कर दिया। कामनी टिसूरी ने कहा नाज़िमाबाद वाक़े की गैर जानिबदाराना शफाफ तहकीकात की जाएंगी। ये जो तालीमी नस्ल कुशी है, इसका मुकाबला भी बच्चों आपको करना है हमारे साथ मिलकर। हम इंशाअल्लाह आपके लिए लड़ रहे हैं। सब इंतखाबात में मसरूफ हैं, सब जो है वो अपने अपने कामों में लगे हुए हैं। कराची के तलबा को फेल करके तालीमी नस्ल कुशी की जा रही है। दीगर जमाती इंतखाबी मुहिम और हम तलबा के हुकूक के लिए लड़ रहे हैं। इक़्तिदार में आकर बजट में से तालीम पर अरबों रुपए खर्च करेंगे। सरकारी स्कूल्स को मॉडल स्कूल्स बनाएंगे। हाफिज तैमूर रहमान का औरंगी टाउन में बनू काबिल एप्टीट्यूड टेस्ट की तकरीब से खिताब, कहा कराची से मैंडेट लेने वालों ने यहाँ की आवाम का इस्तेसाल किया। औरंगी टाउन में खंदकें खोदी गई और यहाँ के लोगों को आपस में लड़वाया गया। बनू काबिल टेस्ट में मौजूद तलबा और तालिबात कराची समेत पाकिस्तान का मुस्तकबिल हैं। हमारी राह में रुकावटें हैं, हम इन रुकावटों को दूर करके पढ़ेंगे और आगे बढ़ेंगे। अलखदमत के तहत IT यूनिवर्सिटी भी बनाएंगे। FBR इस लिहाज से मुआशरी निज़ाम को दस्तावेजी शक्ल देने में मदद मिलेगी। FBR की तंजीम 9 से टैक्स फाइलर्स में भी इजाफा होगा। निगरान वज़ीर खजाना डॉक्टर शमशाद अख्तर की प्रेस ब्रीफिंग में कहना है कि काबीना ने FBR की तंजीम 9 की मंजूरी दे दी है। बैरूनी कर्जों में कमी और टैक्स महसूलात में इजाफा होगा। FBR में डिजिटलाइजेशन, निज़ाम के नफाज में टैक्स लेक्चर में भी और कस्टम और इनलैंड रेवेन्यू के निज़ाम में भी बेहतरी आएगी। नए निज़ाम से टैक्स निज़ाम में आने वाली शोबाजात में टैक्स दायर कार भी शामिल होंगे। इस्लामाबाद में पेट्रोलियम कॉन्फ्रेंस का इनाकाद, निगरान वज़ीर आज़म वल्ह काकड़ और आर्मी चीफ के बतौर मेहमान खुसूसी कॉन्फ्रेंस में शिरकत। वज़ीर आज़म ने कहा तेल और गैस के ज़खायर की तलाश के लिए मुश्तरका कोशिशों की जरूरत है। 2023 में पाकिस्तान में करप्शन में कमी हुई। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों का करप्शन इंडेक्स जारी कर दिया। ट्रांसपेरेंसी के मुताबिक करप्शन इंडेक्स में पाकिस्तान का स्कोर 29 से कम होकर 27 पर आ गया, जिससे करप्शन रैंकिंग 140 से कम होकर 133 पर चले गए। भारत का करप्ट मुल्कों में 39वां, अफगानिस्तान का 162, बांग्लादेश 149 और श्रीलंका 115 पर है। करप्ट मुल्कों में सूडान से रेफरेट ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का कहना है कि 2024 में जनूबी एशिया के बेशतर मुल्कों में आम इंतखाबात की वजह से करप्शन में खातिर खा कमी होने का कोई इम्कान नहीं।
والدہ چاہتی تھی پڑھائی ختم کر کے نوکری اور شادی کروں، اس کے بعد چاہوں تو پاکستان آ کر سیاست کروں۔ بلاول بھٹو کا سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر انٹرویو۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا شہادت والے دن والدہ نے والد کو فون کر کے کہا پاکستان آ جائے۔ دبئی میں والد مجھے یہ بات بتا رہے تھے کہ والدہ کی شہادت کی خبر ملی، والدہ کی شہادت کے دکھ کو اپنی طاقت بنائے۔ بلاول کا کہنا تھا کہ میاں صاحب کی حکومت میں والد کی زبان کاٹی گئی، پھر بھی ہم میثاق جمہوریت لائے۔ میثاق جمہوریت کو تباہ کرنے کے لیے چیئرمین پی ٹی آئی کو لایا گیا، بولے کافی زمانہ ہو گیا کینڈی کرش نہیں کھیلا۔ لاہور کی اے ٹی سی نے پی ٹی آئی کے روپوش رہنماؤں کی جائیداد قرض کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت کا میاں اسلم اقبال، حماد حسن، مراد سعید کی جائیدادیں قرض کرنے کا حکم۔ عاصم سواتی، حافظ فرحت، علی امین گنڈاپور بھی شامل مانی لانڈرنگ کیس میں معین صلاحی اشتہاری قرار، دائمی وارنٹ گرفتاری جاری، جائیداد ضبط کرنے کا حکم۔ معین صلاحی کہتے ہیں ایف آئی اے نے دوبارہ ریڈ وارنٹ کے لیے انٹرپول کو لکھا ہے، الزام لگایا ہے کہ میرے دوست نے میرے والد کی منی لانڈرنگ کے لیے آف شور کمپنی بنائی۔ یہ اتنے نالائق ہیں، جس کمپنی کو ہم سے جوڑ رہے ہیں وہ جب بنی میں اور دوست 3 سال کے تھے۔ صحافیوں کو ہراساں کرنے کے خلاف اسخود نوٹس، سپریم کورٹ کا تحریری حکم نامہ جاری۔ اٹارنی جنرل نے یقین دہانی کروائی صحافیوں کے خلاف الیکشن تک کارروائی نہیں ہوگی۔ اٹارنی جنرل کے مطابق ایف آئی اے الیکشن کے بعد صحافیوں کو نئے نوٹس جاری کرے گا۔ افضل بٹ اور صدر پریس ایسوسی ایشن نے درخواستیں دائر کرنے کا بتایا۔ عدالت نے کہا آرٹیکل 184(3) کے تحت درخواستیں دائر ہوئی تو رجسٹرار آفس فوری نمبر الاٹ کرے۔ سوشل میڈیا رولز سے متعلق سفارشات کے لیے حیدر وحید نے 2 ہفتوں کا وقت مانگی۔ ابصار عالم پر حملے سے متعلق رپورٹ بھی آئندہ سماعت پر پیش کی جائے گی۔ تمام فریقین کی رضامندی سے سماعت انتخابات کے بعد تک ملتوی کی گئی۔ اسرائیلی فورسز کا غزہ میں رہائشی آبادیوں پر حملہ، ہاسپٹل اور پناہ گزین کیمپ پر بمباری سے مزید 114 فلسطینی شہید۔ فلسطینی شہداء کی مجموعی تعداد 26,751 ہو گئی۔ انروا کے پناہ گزین کیمپ پر بھی حملہ، درجنوں فلسطینی گرفتار۔ صہیونی فوج نے نور شمس کیمپ میں بجلی اور پانی کی لائنوں کو تباہ کر دیا۔ مغربی کنارے میں ابن سینا ہاسپٹل میں حملے کر کے اسرائیلی فورسز نے 3 فلسطینی شہید کر دیے۔ حماس کے جوابی حملے جنوبی غزہ میں اسرائیلی فوج کے متعدد ٹینکس اور بلڈوزر تباہ کر دیے۔ قطری وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ جنگ بندی سے متعلق معاہدے میں مثبت پیش رفت متوقع ہے۔ جونیئر شاہین چھا گئے۔ انڈر 19 ورلڈ کپ کے سپر 6 مرحلے میں آئرلینڈ کو 3 وکٹوں سے ہرا دیا۔ احمد حسن نے 57 رنز کے میچ وننگ باری کھیلی۔ آئرش ٹیم پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 181 رنز پر آؤٹ ہوئی۔ عبید شاہ کی 3، علی رضا، احمد حسن اور عامر حسن کو 2 وکٹیں۔ آل راؤنڈر پرفارمنس پر احمد حسن پلیئر آف دی میچ قرار۔ نو ڈاؤٹ اعظم ٹائم ایوب کی بات کی، سارے بڑے ٹیلنٹڈ بچے ہیں یہ۔ جب تک آپ اپنی بینچ کو اسٹرانگ نہیں کریں گے آپ اسی طرح اسٹرگل کریں گے۔ اپنی بینچ کو اتنا اسٹرانگ کریں کہ کل کو بابر نہ ہو، شاہین نہ ہو، رضوان نہ ہو تو اس کی جگہ بیٹھا ہوا پیچھے پلیئر اتنا ہی تگڑا ہو۔ اعظم خان اور سائم ایوب اچھے کھلاڑی ہیں، دونوں کو مزید مواقع دینے چاہیے۔ سابق کپتان شاہد افریدی کہتے ہیں جب تک بینچ اسٹرینتھ مضبوط نہیں ہوگی قومی ٹیم مشکلات کا شکار رہے گی۔ تجربے کرنے ہیں تو جلد کریں، ورلڈ کپ سر پر ہے۔ کرکٹ ایشیا کپ کا اگلا میزبان کون ہوگا؟ ایشین کرکٹ کونسل کے حکام آج انڈونیشیا کے شہر والی میں سر جوڑ کر بیٹھیں گے۔ تمام بورڈ ممبر اجلاس میں شرکت کریں گے۔ ایشیا کپ کی میزبانی پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ متحدہ عرب امارات اور عمان میزبانی کی دوڑ میں شامل ہیں۔ غیر ملکی میڈیا کا کہنا ہے کہ ایشیا کپ کا اگلا ٹورنامنٹ T20 کی طرز پر کھیلا جائے گا۔ میٹنگ میں ایشیا کپ کی نشریاتی حقوق پر بھی بات ہوگی۔ اور بدماش آوارہ گرد ٹاپ سیکرٹ فوجی یونٹ نے دشمن کے صفوں میں ہلچل مچا دی۔ سچی کہانی پر مبنی ہالی ووڈ ایکشن فلم دی منسٹری آف جینٹل مینلی وارفیئر کا ٹریلر چاہ کیا۔ دوسری جنگ عظیم کے سنسنی خیز مناظر اپریل میں پردے پر تہلکہ مچائیں گے۔